बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई मेजर आदिल राजा का सलाम पहुंचे। इस व्लॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अजीज़ान मन, मैंने गुज़श्ता रोज़ कर्नल अकबर हुसैन का इंटरव्यू किया, जिसमें उन्होंने बहुत से इंकशाफात किए, लेकिन जो एक इंकशाफ जो बहुत ज़्यादा वाज़े तौर के ऊपर, बहुत से लोग इसके ऊपर बातें तो पहले से कर रहे थे, लेकिन खुल के जो बात साबित हुई, वो बात ये साबित हुई कि जनरल कमर जावेद बाजवा, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उसका ससुर जनरल एजाज अमजद एक कादियानी था, और वो कादियानी उसने मजहब अपना छोड़ा सिर्फ और सिर्फ अपनी ब्रिगेडियर से मेजर जनरल बनने के लिए। उसने अपना मजहब जो है वो छोड़ दिया उसको, और उसके बाद मजीद वो प्रमोट नहीं हुआ। तो लोगों का ये कहना है, मेरा भी ये कहना है कि उसने पूरी पाकिस्तानी कौम से बदला लिया। एक एवरेज इंटेलेक्ट अपना दामाद जो है उसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनवा के उसको पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किया, और उसके बाद पाकिस्तान में चोरों की हुकूमत को मुसल्लत किया। ये पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा बन गया। इस वीलॉग के बाद मुख्तलिफ मुझे फीडबैक्स आए, मुख्तलिफ लोगों ने, किसी ने खुशी का इजहार किया, किसी ने गमी का इजहार भी किया, कम लोगों ने गमी का इजहार किया। लेकिन जो सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग फीडबैक था वो एक सीनियर आर्मी ऑफिसर है, उनकी तरफ से मुझे। और वो एक अपने आप को बल्कि वो समझे जाते हैं, एक इंटेलेक्चुअल भी समझे जाते हैं, बहुत जबरदस्त उनकी तहरीरें भी होती हैं। उन्होंने मुझसे राब्ता किया, मेरे उनसे पहले भी राब्ता था। उन्होंने मुझे इंकशाफ किया कि मैं उन्हीं की जुबान के अंदर आपको ये बताना चाहूंगा। हाँ, उन्होंने ये मुझे जरूर ये बात की, और मैं उनकी बात लाजमी तौर के ऊपर उसकी कदर रखूंगा। उन्होंने कहा है कि आपने मेरा नाम सीगा राज के अंदर रखना है। मेरे पास रिकॉर्ड मौजूद है, लेकिन मैं उनका नाम उनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए लाजमी तौर के ऊपर सीगा राज के अंदर ही रखूंगा। उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपसे जो कल कर्नल अकबर हुसैन की कुछ घंटे पहले जो इंटरव्यू है उससे मुतल्लिक बातचीत करने के लिए मैं आपको ये तहरीर लिख रहा हूँ। ये जो जनरल एजाज अमजद का सब्जेक्ट आया, उसके बारे में आपने जो सब्जेक्ट उठाया, मैं उसके बारे में बताना चाहूंगा। वो कहते हैं कि मुझसे ज्यादा पाकिस्तान में और पाक फौज में जनरल एजाज अमजद को मुझसे ज्यादा बेहतर कोई भी नहीं जानता, और मैं इसको अपनी ड्यूटी समझता हूँ, जिम्मेदारी समझता हूँ कि जो मैं ईमानदारी के साथ अपना जो मेरा इस सिलसिले के अंदर जो मेरी मालूमात है मैं आप तक पहुंचाऊं। उन्होंने कहा सबसे पहले, और जिस बात के ऊपर मुझे शौक भी लगा, उन्होंने कहा सबसे पहली बात है, वो कहते हैं कि जी मैं आपको कादियानी ऑफिसर्स की लिस्ट देता हूं, जो जनरल ऑफिसर्स की लिस्ट है, जो कि ऑफिसर्स पाक फौज के जनरल साहिबान जो कि कादियानी थे, डिक्लेयर्ड अहमदी कादियानी जो भी ये कहते हैं वो थे ये, ठीक है। अब कोई मर्ज़ई भी कहते हैं, कादियानी, अहमदी, ये तीनों एक ही चीज है। अब मुझे ये नहीं बात बहरहाल पता कि ये जिस तरह ज़ायनिस्ट और ज्यूज अपने आप के अंदर फर्क रखते हैं, ये वो फर्क है, या ये फर्क जो है ये सिर्फ कहने की हद तक है, या इसका क्या पर्सपेक्टिव है। लेकिन बहरहाल ये तीनों जो नाम दिए जाते हैं ये इन्हीं को दिए जाते हैं। और ये अफसरान, उन्होंने लिस्ट मुझे दी इन जनरल साहिबान की, जिसमें सबसे पहले मेजर जनरल नजीर अहमद FF के, ये कादियानी जनरल है। मेजर जनरल हयाउद्दीन FF फ्रंटियर फोर्स के दोबारा। लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर हुसैन मलिक हिलाल जुर्रत पंजाब रेजिमेंट के। नंबर 4 पे लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल अली मलिक हिलाल जुर्रत पंजाब रेजिमेंट के। नंबर 5 पे मेजर जनरल इफ्तिखार जंजुआ हिलाल जुर्रत सितारा जुर्रत बलूच रेजिमेंट के। ये जनरल एजाज अमजद के जो है बाजवे के ससुर के बड़े भाई भी हैं, और ये शहीद हो गए थे 65 की जंग में, गालबन आगे डिटेल में आपको बताता हूँ। नंबर 6 मेजर जनरल नासिर अहमद फ्रंटियर फोर्स एंड SSG कमांडो, मेजर जनरल नासिर अहमद। नंबर 7 मेजर जनरल बशीर अहमद पंजाब रेजिमेंट। मेजर जनरल मुमताज खान सितारा जुर्रत फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट। नंबर 2 लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल्ला सईद फ्रंटियर फोर्स। नंबर 10 मेजर जनरल नसीर अहमद ऑर्डिनेंस। नंबर 11 मेजर जनरल एजाज अमजद बलूच रेजिमेंट। और वो कहते हैं कि इसके साथ जो इससे ऊपर वाले 3 जो जनरल्स हैं वो आर्मी मेडिकल कोर डॉक्टर से भी बिलोंग करते हैं। वो कहते हैं सबसे पहले मुझे बाजवा के बारे में क्लैरिफाई करने दें कि ना तो उसका बाप ना उसकी माँ जो है वो MD कादियानी थे, लेकिन इसके ऊपर कॉन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स हैं सर, मैं आपको बता दूं, क्योंकि ये रिपोर्ट्स की गई थी कि जनरल रिजवान ने रिपोर्ट्स दी थी, जिसके सिलसिले में जनरल रिजवान को सैक कर दिया गया था कि इनके वालिद साहब
शायद रब्वा में दफन है, ये कुछ हल्कों का कहना था, और उनकी रातों रात कतबा जो कब्र का कतबा है वहां से हटाया गया था। लेकिन ये बहरहाल एक अभी तक एक कंस्पिरेसी थ्योरी के तौर पे ये बात सामने आई है, लेकिन ये बात इंतहाई वाज़ेह है। आगे चल के मैं उसके ऊपर भी वजाहत करूंगा कि एक्स डीजी आईएसआई को सैक कर लिया था, सैक किया गया था, नौकरी से बर्खास्त किया गया था, और जनरल बाजवे ने चीफ बनते ही उनसे रिजाइन ले लिया था इस बात को एक्सपोज करने के ऊपर कि उनका ताल्लुक भी वो कन्वर्ट लेटर ऑन हुए या ना हुए, लेकिन आप ये कहते हैं कि जी उनका ताल्लुक जो है वो कादियानियत से वो नहीं है। तो ठीक है, ये आप इस बात को, क्या आपका ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि ना उनके वालिद ना वालदा वो दोनों नहीं थे, ये कादियानी अहमदी नहीं थे, उनके कुछ रिश्तेदार बहरहाल जरूर थे, ये आप कहते हैं। ज्यादातर लोग जो हैं वो कन्वर्ट हुए हैं कादियानियत या अहमदियत के अंदर जो मुख्तलिफ जाट क्लैन से बिलोंग करते हैं। जनरल बाजवा भी जाट ही था, जाट ही है, और उनके अंदर बाजवाज शामिल है, ये भी आप बात कर रहे हैं। आपने इस बात की गारंटी दी है कि बाजवाज भी जो है वो कन्वर्ट करके जो है वो कादियानियत अहमदियत मर्जियत जो भी है उसके अंदर वो कन्वर्ट कर चुके हैं, ये भी आप इंफॉर्मेशन देते हैं। तो फिर बहुत सी जाट फैमिलीज जो हैं वो अपने आप को पार्ट कादियानी पार्ट सुन्नी के कहती हैं। उसके अलावा घुमंस जो है जिसमें जनरल बाजवा ने अपनी बहनें ब्याही हुई हैं वो सुन्नीज हैं आप कहते हैं। उसके बाद ये आप कहते हैं कि ये जो हकायक है मुझे जाती तौर के ऊपर मुझे इनका इल्म है। जनरल एजाज अमजद छोटा भाई था मेजर जनरल इफ्तिखार जंजुआ शहीद का। एजाज अमजद की शादी हुई थी मेजर जनरल बशीर अहमद की बेटी से, जो कि बहुत ज्यादा हाईली रिस्पेक्टेड आप कहते हैं कि कादियानी अहमदी अफसर था। ब्रिगेडियर एजाज अमजद जो है, इसके अलावा जनरल असलम बेग के पीएसई थे, जो हाईएस्ट रैंक किसी ब्रिगेडियर के लिए हाईएस्ट अपॉइंटमेंट होती है, उनके पर्सनल सेक्रेटरी थे, उनको पर्सनल स्टाफ थे। और आप कहते हैं कि जनरल असलम बेग ने उनको मशवरा दिया था कि तुम अपना मजहब जो तुमने लिखा हुआ है कागजों के अंदर इसको डिनाउंस कर दो, कादियानियत को डिनाउंस करके अपने आप को सुन्नी मुसलमान रखो ताकि हम तुम्हें प्रमोट कर सकें। उसके बाद ये जो मैंने जनरल कर्नल अकबर हुसैन से इंटरव्यू में ये बात की थी कि जनरल जीएम मलिक जो मौजूदा एजुडेंट जनरल पाकिस्तान आर्मी जनरल आसिम मलिक के वालिद थे, वो उस वक्त एजुडेंट जनरल थे, और एजुडेंट जनरल आर्मी चीफ के बाद अगर इख्तियारात के हिसाब से देखा जाए तो ताकतवर तरीन जनरल होता है। उन्होंने इनको कहा था कि नहीं, ये इस तरह नहीं, आप अगर आपने मजहब चेंज कर लिया है, और ये कोरो का रिकॉर्ड भी लोगों का कहना है कि गायब कर दिया गया था, तब्दील कर दिया गया था, कि अगर तुमने अपना मजहब चेंज कर लिया तो तुम्हारा जो अपनी बीवी के साथ शादी है, निकाह है, वो भी इनवैलिड हो गया है। तो आप तुम दोबारा अपनी बीवी के साथ जो है वो शादी करो, निकाह करो, बीइंग अ मुस्लिम, बीइंग अ सुन्नी मुस्लिम। तो फिर बीइंग अ सुन्नी मुस्लिम इन्होंने दोबारा अपनी ही बीवी से जनरल जीएम मलिक की एडवाइस के ऊपर उनको जो है दोबारा उन्होंने अपना एक तो पहले फेथ छोड़ दिया, he relinquished his faith, आपने इंग्लिश के अंदर लिखा which he did, and आपने कहा कि community got no instructions from its elders regarding एजाज अमजद। लेकिन जो आपके जो कादियानी अहमदी जो बड़े हैं आपके, जो आप कहते हैं कि उनकी तरफ से किसी किस्म की कोई हदायत नहीं दी गई एजाज अमजद के बारे में कि ये निकल गया है मसलक से या नहीं निकला। तो इसका एक मतलब तो ये भी हो सकता है कि वो एक बकायदा सिर्फ प्रमोशन के लिए उन्होंने ये काम किया था, दिखाने के लिए काम किया था, क्योंकि उसके बाद भी बेतहाशा लोगों ने जो अहमदी इबादत गाहें हैं, कादियानी की जो अलग इबादत गाहें हैं, मस्जिदें हैं, उनके अंदर जनरल एजाज अमजद को देखा गया है, उनसे मुलाकातें हुई, रिपोर्ट्स हुई हैं। तो जाहिर बात है ये सिर्फ फिर हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और के तौर के ऊपर ये काम किया गया होगा, ये बात समझ आती है इसके अंदर। और उसके अलावा ये बहरहाल आप जरूर आप लिखते हैं कि जो आपकी कम्युनिटी है, जो अहमदी कादियानी मरज़ई जो कम्युनिटी है, उनके लिए एम्बेरसमेंट बन गया था एजाज अहमद, और आप लोग उससे दूर हो गए थे सारे के सारे। एजाज अहमद, आप कहते हैं कि आपका जनरल एजाज अहमद आपका बहुत करीबी दोस्त था, आपकी दोस्ती उनके साथ जो है वो इस एक तो फेथ के बुनियाद के ऊपर थी कि आप दोनों जो है वो अहमदी थे, और दूसरा आप कहते हैं कि जी हाईएस्ट रिलीजन, और उसके अलावा जो पाकिस्तान में सबसे बड़ा जो मजहब है जो आप लोगों का कॉमन था वो पाकिस्तानी होना था। आप लोगों के लिए सबसे अहम तरीन बात पाकिस्तानी होना था। पाकिस्तानी होना आप लोग अपने आप को जो है फख्र की बात समझते थे, और पाकिस्तानी होने को ही अपना मजहब समझते थे। आपने मजीद ये लिखा कि जनरल एजाज अमजद जो है वो डंडा मार अफसर जो है, गुड हार्ड वर्किंग डंडा मार अफसर जो है वो समझा जाता था।
چھم سیکٹر میں 71 کے اندر بھی وہ 71 کی جنگ میں چھم سیکٹر میں وہ آپ کے ساتھ تھا. یہ بھی آپ نے بتایا جنرل اعجاز امجد کا, اور اس کا کنڈکٹ جنگ کے اندر بہت اچھا تھا, بہت بہترین تھا. آپ نے پھر بتایا جنرل غلام محمد جو ہے, جی ایم ملک جو ہے, انہوں نے اس ویو سے کہ انہوں نے کنورژن کر لی تھی قادیانیت سے سنی مسلم, تو دوبارہ نکاح کا کہا گیا جو انہوں نے کر لیا. لیکن میجر جنرل بننے کے بعد لائق افسر تھے, لیفٹیننٹ جنرل نے بنا تھا, لیکن آپ نے یہ کہا کہ جنرل وحید کاکڑ چیف تھے, اور جنرل وحید کاکڑ نے کہا کہ جو بندہ اپنا مذہب چھوڑ سکتا ہے صرف پروموشن اور رینک کے لیے, اس کا مطلب ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کو مزید پروموٹ کیا جا سکے, اس کا مطلب ہے وہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ اس کو مزید رینک دیا جا سکے. اور اس کے اوپر میں نے اپنی یہ ذاتی رائے دی تھی, جس کا میں حق رکھتا ہوں کہ اس کا بدلہ اس نے پاکستان سے کئی سالوں بعد اپنے نالائق قسم کے, جس سے آپ بھی متفق ہیں, نالائق داماد کو چیف آف آرمی اسٹاف بنوا کے اور چوروں کی حکومت ہمارے سر پہ مسلط کر کے مجھے اپنے سامنے بٹھا کے آپ نے, جنرل اعجاز امجد نے کہا کہ کل تمہاری ماں روئے گی یہاں پہ بیٹھ کے, اگر میری ماں روئے گی تو باقی پاک فوج کے افسران کی مائیں کون سی ہنس رہی ہیں, وہ بھی رو ہی رہی ہیں ان حالات کو دیکھ کے, ان واقعات کو دیکھ کے. اور مزید میری والدہ کے گھر کے اوپر چھاپے مروائے جنرل اعجاز امجد نے, اور مجھے کہا کہ بیٹا تمہیں جو چاہیے تم لے لو, تمہیں 2-3 اور کانٹریکٹ دے دیتے ہیں. اب تو یاشی کر, تو پاگل ہے, پنجابی میں بات کرتے تھے اپنے لون میں, تو یاشی کر, تو پاگل ہے, تو مزے کر, تم کی لوڑ پئی ہے, تو اپنی گڑیاں ویک, تو اپنے ششکے ویک, تو مزے کر. یہ مجھے انہوں نے مشورے دیے تھے, لیکن میں نے اس وقت, یا تو میرے پاس 2 ہی آپشن تھے, یا میں دجال کو سجدہ کرتا یا میں لڑ پڑتا. اللہ کے حکم سے میں لڑ پڑا, کیونکہ وہ میری جینز کے اندر شامل تھا. جنرل اعجاز امجد نے جو ہے ان کو, جنرل اعجاز امجد کو جنرل وحید کاکڑ نے بہرحال جو ہے وہ فوج سے باہر نکالا. مزید آپ یہ لکھتے ہیں کہ آپ کی ذاتی رائے ہے کہ اعجاز امجد جو ہے ڈارک فورسز, شیطانی قوتیں جو ہیں وہ باجوہ اور اعجاز امجد ان کے ساتھ مل گئے ہیں, آپ یہ کہتے ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ میں 10 گنا جو ہے وہ باجوہ کو بلیم کرتا ہوں. آپ یہ کہتے ہیں کہ اعجاز امجد بالکل غلط کام کر رہا ہے, جو بھی کر رہا ہے, میں اس کو کسی طور کے اوپر بھی اس کے ساتھ نہیں ہوں. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ بار بار یہ وارننگ ان کو دیتے رہے ہیں اور پاکستانی قوم کو بھی دیتے رہے ہیں. اور مزید آپ نے کہا کہ سر میں یہ تمام باتیں آپ ضرور پبلک کو بتائیں, لیکن آپ کا نام سیگا راز میں رکھا جائے تو میں لازمی طور کے اوپر رکھوں گا سر. دوسری طرف سے پرسپیکٹو یہ بھی ہے سر کہ ایک جنرل رضوان اختر DGISI 4FF کے, انہوں نے جب وہ DGISI تھے, جب ان کی پروموشن کی باری تھی, انہوں نے رپورٹ دی کہ ان کا والد جو ہے وہ بھی قادیانی ہے, باجواز جو ہے قادیانی ہے, اور ان کا سسر بھی قادیانی ہے, اور یہ ایک سازش کے تحت ان کو چیف آف آرمی اسٹاف بنایا جا رہا ہے. نواز شریف کو یہ بات اچھے طریقے سے اس بات کا علم تھا, کیونکہ DGISI نے یہ رپورٹ دی تھی جو وزیر اعظم کے انڈر بھی ہوتا ہے, تو نواز شریف کو اس بات کا علم تھا. نواز شریف کے ایک سینیٹر نے, پروفیسر رفیق غالباً نام تھا, انہوں نے بھی اس بات کے اوپر بیان دیا, اور بعد میں خواجہ آصف جو اس وقت ہے, اس نے, نواز شریف نے اس کو ٹاسک کیا کہ خواجہ آصف جا کے بیان واپس کروائے نون لیگ کے سینیٹر سے. وہ بیان واپس لیا گیا, اور اس کے عوض خواجہ آصف کو عثمان ڈار کے خلاف سیٹ جتوائی گئی الیکشن پولیٹیکل انجینئرنگ کر کے اسپیشل طور کے اوپر. اور وہ بندہ جو فوج کو اسمبلی کے فلور پہ گالیاں نکالتا تھا, اس کو وزیر دفاع بھی لگوایا گیا. یہ بھی اس کو جو ہے وہ تحفے کے طور کے اوپر جنرل باجوہ نے یہ کام بھی کروایا. جنرل رضوان اختر نے یہ رپورٹ جو اپنی ڈیوٹی کی تھی, ان کو فوری طور پہ آتے ہی باجوہ نے ان سے ریزگنیشن لے لیا, ان سے ریزائن لے لیا, اور اس بات کو وائڈلی رپورٹ کیا گیا. اور اس بات کو لے کے 66 لانگ کورس کے جنرل رضوان اختر ہیں, جنرل رضوان اختر جو ہے وہ مجھے بھی کہتے رہے ہیں میرے ماموں کے ذریعے کہ تم ہاتھ ہولا رکھو, لیکن اب سر کیا ہاتھ ہولا رکھیں, ہاتھ ہولا رکھنے کے مشوروں نہیں تو اس حال پہ ہمیں پہنچایا ہے. آپ کو ریزگنیشن دینا پڑ گیا. لیکن اس کے علاوہ ایک میجر صاحب ہیں جو 66 لانگ کورس کے ہی ہیں, وہ پشاور ہائی کورٹ میں پلی لے کے گئے تھے, اور جنرل رضوان اختر کے اوپر انہوں نے کیس کیا تھا کہ انہوں نے اپنی ڈیوٹی سے فیلئر اختیار کیا ہے, کہ جی وہ انہوں نے بتایا نہیں ہے کہ ایک مسلم صرف پاکستان آرمی کا چیف بن سکتا ہے. ان کے مطابق باجوہ جو ہے وہ مسلم نہیں ہے, تو اس کو چیف کیوں لگایا گیا. یہ DGISI جنرل رضوان اختر کی جو ہے یہ غلطی ہے, اور یہ انلیگل اور انویلڈ اپوائنٹمنٹ ہے. 66 لانگ کورس کے لوگوں کو ہی مل بیٹھ کے ملا کے زبردستی قابو کر کے جو ہے وہ, جس طرح نواز شریف نے ان کو لگایا, جانتے بوجھتے ہوئے نواز شریف نے قادیانی کی رپورٹ ہوتے ہوئے ان کو جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف لگایا, اور پاکستان کا جو حال انہوں نے کیا وہ انتہائی آپ کے سامنے ہے. نواز شریف کے پہلے پلیٹیں چمچے کانٹے کم ہوئے, پلیٹلیٹس لگتا تھا مرنے والا ہے,
اس کو بھی وہاں سے نکلوایا اس نے. اس کے بعد اس کے بھائی کی اور اس کے بھتیجے کی حکومت بھی سسر نے اور جو ہے دماد نے مل کے لگائی, پاکستان کے ساتھ غدر کیا اور خود ارب خرب پتی بن کے اپنے پورے کے پورے ٹبر ابھی بھی جو ہے وہ باجوئی باقیات وہیں پہ موجود ہیں. پاکستان کو جو ہے اس وقت وہ دیوالیہ پاکستان کا نکال کے خود یہ پاکستان سے باہر نکل گئے ہیں اور جو بچا کچا رس ہے اس کو نچوڑ رہے ہیں. جنرل رضوان اختر نے اس کے اوپر رپورٹ کی تھی اور ان کو یہ قیمت ادا کرنی پڑی, جو کہ ان سے فوری طور کے اوپر جو ہے وہ ریزگنیشن لے لیا گیا. اور اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ریومرز وہ کہتے تھے پھیلاتے تھے, لیکن ریومرز ڈی جی آئی ایس آئی نہیں پھیلاتا. ڈی جی آئی ایس آئی نے رپورٹ دی تھی. یہ رپورٹ جو ہے وائڈلی آپ کو نظر آ رہی ہوگی کہ رپورٹ کی گئی ہے, میڈیا کے اوپر بھی یہ رپورٹ کی گئی تھی. ان سلسلے کے اندر یہ ساری کی ساری بات چیت چلی تھی. تو ایک جانتے بوجھتے ہوئے پاکستان کے اوپر جو ہے یہ ان لوگوں کو مسلط کیا گیا تھا اور دونوں سائیڈوں کا میں نے آپ کو پوائنٹ آف ویو دے دیا ہے. اور مارخور جاگ رہے تھے, مارخوروں نے اپنی ڈیوٹی بھی کی, لیکن نواز شریف صاحب نے مارخوروں کی ایک نہ چلنے دی اور انہوں نے اپوائنٹمنٹ سے 2 دن پہلے ریٹائر ہونا تھا. ان کی 2 دن پہلے اناؤنسمنٹ کر دی گئی اور باجوہ اپنے ٹائم کے اوپر اسی دن ریٹائر ہوا. تو ان لیگل ان کانسٹیٹیوشنل اپوائنٹمنٹ ہے اور دونوں کرنے کا ذمہ دار نواز شریف ہی ہے. پاکستان کو تباہی میں اس طریقے سے دھکیلنے کے ذمہ دار براہ راست نواز شریف صاحب ہے, جو کہ ایک اشتہاری مجرم کے طور کے اوپر یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. لندن کے اندر علاج کرانے کے لیے آیا تھا اور واپس جانے کے اوپر تیار نہیں ہے. تو یہ سارے کی ساری صورتحال پاکستانیوں آپ کے سامنے ہے کہ کس نے پاکستان کا بیڑا غرق کیوں کیا, جانتے بوجھتے ہوئے بھی کیا, اور یہ کیا پاکستان کے ساتھ اس وقت غدر چل رہا ہے یہ آپ کے سامنے ہے. پاکستان کی تباہی کا ذمہ دار کون ہے, اتنی عقل آپ کے اندر ہے کہ آپ سمجھ سکیں. ان ثبوتوں کی روشنی کے اندر اپنا خیال رکھیے گا. بشرط زندگی انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی. فی امان اللہ.